खुदावंद के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। याकूब का खत, उसका पहला बाब, उसकी 2 ta 4 आयत हम खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। दूसरी, तीसरी और चौथी आयत खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे। और खुदावंद के कलाम में यूं मरकूम है, ऐ मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है, और सब्र को अपना पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी न रहे। आमीन। ऐ मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पड़ो। ये आयत हमें एक बड़ी सॉलिड टीचिंग देती है जिंदगी के ताल्लुक से, और वो क्या कि जिंदगी के अंदर मुश्किलात हमेशा आती रहेंगी। किसी की उम्र यहाँ पे 25 साल है, किसी की 30 साल है, किसी की 40 है, किसी की 50 है, किसी की 60 है, किसी की 70 है, शायद किसी की इससे ज्यादा भी है। 70 साल 75 साल की उम्र में जो चीज सबसे ज्यादा हैरान कुन है वो ये कि इन 70-75 सालों में मेरे ख्याल से सबसे बड़े यहाँ पे पापा बैठे हुए, सबसे ज्यादा उम्र पापा की है। तो इनकी जितनी भी एज है, इस सारी उम्र दुखों से और तकलीफों से भरी हुई है। मैं जब कभी भी इनके पास बैठता हूं, ये मुझे अपनी जिंदगी के वाकयात बताते हैं, और उनमें बहुत से दुख हैं। जब ये अफ्रीका के जंगलों में गए कामकाज करने के लिए, तो वहां पर बहुत कठिनाइयां थी, बड़ी मुश्किलात थी, बड़े प्रेशर्स थे। और यहाँ पर जितने भी आप सब बैठे हुए हैं, खा बच्चे हैं खा बड़े हैं, आप सब आजमाइशों में से गुजरते रहे हैं, गुजर रहे हैं और गुजरते रहेंगे। मसीही जिंदगी आजमाइशों में से गुजरने का नाम है। लेकिन मैं बहुत ज्यादा हैरान होता हूं कि मसीही कौम जो है वो आसान जिंदगी ढूंढने के पीछे दौड़ रही है। बहुत से मसीही सिर्फ इसलिए खुदावंद के पास आते हैं, इसलिए चर्च आते हैं, इसलिए कलाम पढ़ते हैं, इसलिए दुआ करते हैं कि उनकी जिंदगी से ये मुसीबतें चली जाएं, उनकी जिंदगी से ये क्राइसिस दूर हो जाए, ये मसाइब और ये मुश्किलात उनकी लाइफ से चली जाए। लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। खुदावंद से हमें ये दुआ करनी चाहिए कि खुदावंद, मुश्किलात तो मेरी जिंदगी में रहनी है, मेरी कमर को मजबूत कर, मेरे इरादों को मजबूत कर, ताकि मैं इन मुश्किलात में से गुजर सकूं। खा मौत की साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा क्योंकि तू मेरे साथ है। दाऊद को यह पता है कि मौत की साए की वादी में से ईमानदार को गुजरना पड़ेगा, और अगर वो मौत की साए की वादी में से नहीं गुजरता तो वो कभी भी पुख्ता नहीं हो सकता। तो आजमाइशों में से गुजरना जरूर है। ये छोटे बच्चे जो आपके सामने बैठे हुए हैं, 7 साल का है, कोई 8 साल का है, कोई 10 साल का है, छोटी एज के हैं, लेकिन इनकी लाइफ में भी आजमाइशें हैं। किस तरह से? इन्हें हर साल पेपर देने पड़ते हैं, ये पेपर देते हैं और फिर ये अगली क्लास में प्रमोट हो जाते हैं। तो इसका मतलब है कि जब तक टेस्ट नहीं होगा, जब तक आजमाइश में से नहीं गुजरेंगे, उतनी देर तक नेक्स्ट लेवल के लिए प्रमोट नहीं होंगे। इसी तरह मैं और आप बतौर मसीही जब तक मुश्किलात में से नहीं गुजरेंगे, हम अगले लेवल के लिए प्रमोट नहीं हो सकते। हम कभी भी ईमान के जीने पर अगले स्टेप पर नहीं जा सकेंगे। तो ये बहुत जरूरी है कि हम अपने जहन को इस चीज के लिए प्रिपेयर करें कि हमने आजमाइशों में से गुजरना है। एक भाई मुझे कहने लगा, जी मैं तो दुआ भी करता हूं, मैं तो कलाम भी पढ़ता हूं, फिर मेरी जॉब क्यों छूट गई? उसका ख्याल ये था कि मैं तो कलाम पढ़ता हूं, मैं दुआ भी करता हूं, रोजे भी रखता हूं, तो मेरी जॉब तो किसी सूरत नहीं छूटनी चाहिए, बल्कि मेरी तरक्की ही होती जाए तो बेहतर है। कई बार हम यही सोचते हैं, और बहुत से मसीही ईमानदार इस धोखे का शिकार हैं। और फिर वो सोचते हैं कि जब दुआ करने से, कलाम पढ़ने से भी मेरी जिंदगी के अंदर मसाइल तो वही हैं, तो फिर दुआ का फायदा क्या है, फिर कलाम पढ़ने का फायदा क्या है, फिर चर्च जाने का क्या फायदा, फिर रोजा रखने का क्या फायदा? वो छोड़ो, ये सब बातें ऐसी हैं। ये बच्चा जब छोटा था, साल का था, तो ये जो कुछ भी मांगता था आनिर इसको बड़ी आराम से दे देता था, क्योंकि आनिर को पता था ये बच्चा है, ये छोटा है। लेकिन जैसे जैसे अब ये बाशऊर हो रहा है, बड़ा हो रहा है, ये जो भी जिद करेगा तो आनिर उसकी हर जिद तो नहीं पूरी करेगा। आनिर इसको समझाएगा बतौर बाप के, बेटा नहीं, अभी आपको इस चीज की जरूरत नहीं है, अभी आप बहुत छोटे हो, जब आप बड़े हो गए तो मैं आपको लेके दूंगा। हम अक्सर ये बात आते हैं, अगर कोई छोटा बच्चा आपसे ब्लेड की जिद करेगा, जी मुझे ब्लेड तो दें जरा, आप हरगिज उसको ब्लेड उसके हाथ में नहीं पकड़ाएंगे, क्योंकि वो तो कई बार बेहतियाती से बड़ों के हाथ में भी फिर जाता है, वो इतना तेज होता है। कई बार हम खुदा से इसी किस्म की चीजें मांग रहे होते हैं दुआ में, और हम खुदा से कहते हैं कि खुदा मेरी दुआ सुन नहीं रहा, खुदा मेरी दुआओं का जवाब नहीं दे रहा। खुदा इसलिए दुआ का जवाब नहीं दे रहा क्योंकि खुदा को पता जो कुछ ये मुझसे मांग रहा है ये इसके काम की चीज नहीं है, ये इसको नुकसान देगी। एक दफा एक नौजवान जस्टिन भाई के पास आया, बड़ी पोशीदगी में, खामोशी से, रात की तन्हाई में। तो उसने आके पादी साहब से कहा कि पादी साहब, मुझे एक मुस्लिम लड़की पसंद आ गई, तो आप मेरे लिए दुआ करें कि मेरा उससे रिश्ता हो जाए। मैं बहुत रोजे रख रहा हूँ और मैं बहुत दुआ कर रहा हूँ, और मेरा ईमान है कि खुदा मेरी इस दुआ का जवाब देगा। पादी साहब ने कहा, भी मैं तो नहीं दुआ करनी, क्योंकि मुझे पता है कि खुदा ने पहले ही अपने कलाम में ये फरमा दिया है कि तूने गैर कौमों में ना तो अपनी बेटियों को बयाना है, ना उनकी बेटियां लेनी है।
جب ایک چیز کا فیصلہ خدا نے کر دیا ہے تو ہم اس کے لیے کیوں دعائیں کرتے پھریں؟ کئی بار ہماری زندگی میں مشکلات محض اس لیے آتی جاتی ہیں کیونکہ ہم خدا کے کلام کو تو پڑھتے نہیں، خدا کے کلام کو جانتے نہیں، خدا کے کلام کی تعلیم سے واقف نہیں ہوتے، پھر ہم وہ چیزیں مانگتے ہیں جو چیزیں خدا کے کلام کے مطابق نہیں ہوتی، اور چاہے آپ اس کے لیے سالہ سال دعا کرتے رہیں، خدا ان کا جواب نہیں دے گا، خدا خاموش رہے گا، کیونکہ خدا اپنے کلام سے ہٹ کر کبھی ہماری بات نہیں مانتا۔ اس لیے میں ایمانداروں سے کہتا ہوں، مسیحیوں سے، کہ ہمیں بہت زیادہ کلام پڑھنا چاہیے تاکہ ہماری دعائیں درست ہو جائیں۔ اگر ہم بہت کم کلام پڑھیں گے تو ہمیں خدا کی مرضی کا پتہ نہیں ہوگا، لیکن جب ہم زیادہ کلام پڑھتے ہیں، ہر روز کلام پڑھتے ہیں، ہر روز کلام پڑھتے ہیں، ہم خدا کی مرضی سے آگاہ ہو جاتے ہیں، ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ خدا کن چیزوں کا جواب دے گا، کن چیزوں کا جواب نہیں دے گا۔ تو بہت سے لوگ یہ دعائیں کر رہے ہیں کہ خداوند بس میری زندگی بہت آسان ہو، میری زندگی بہت آسان ہو۔ ڈاکٹر بلی گرہم کہتے ہیں مسیحی لوگ جتنی دعا مشکلات میں کرتے ہیں آسان زندگی میں اتنی نہیں کرتے۔ یہ میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ جب مشکلات ہماری زندگی میں آتی ہیں، ہر بندہ دعا کر رہا ہوتا ہے، جس نے کبھی دعا نہیں بھی کی ہوتی وہ بھی گھٹنے ٹیک کے دعا کر رہا ہوتا، گھٹنے ٹیک کے دعا کر رہا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ اسے پتا ہے کہ میں بہت مشکل میں ہوں، مجھے رہائی چاہیے۔ لیکن جیسے ہی حالات ٹھیک ہوتے ہیں، جیسے ہی معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں، پھر جب آپ ان سے پوچھیں کہ باجی آج آپ چرچ نہیں آئیں، کہتی پائی صاحب وہ میری ڈیوٹی بڑی لمبی تھی تو اس لیے میں معذرت چاہتی ہوں، نیکسٹ سنڈے آؤں گی۔ نیکسٹ سنڈے بھی وہ نہیں آتی، کیونکہ اب اس کی لائف میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اس کی لائف میں کوئی پریشانی نہیں ہے، جاب بھی اس کی بندے کی ٹھیک جا رہی ہے، اس کے بچے بھی پڑھائی میں ٹھیک جا رہے ہیں، بیمار بھی کوئی نہیں ہے، سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے، پیسے بھی ہیں، اور بس فنکشنز ہیں، سیر و تفریح ہے، پھر ہمارا دھیان اس طرف لگا رہتا ہے۔ لیکن ہمیں اس چیز کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کرنا ہے کہ جب ہماری لائف میں مشکلات ہوں، خواہ معاملات ٹھیک چل رہے ہوں، ہم نے ہر روز خدا کی حضوری میں آنا ہے۔ آمین۔ تو پہلی بات ہم نے کیا سیکھی ہے جی؟ مشکلات کبھی آپ کی لائف سے دور نہیں ہوں گی۔ مجھے خداوند میں آئے ہوئے 20 سال ہو گئے ہیں، یہ 20واں سال ہے، لیکن 20 سال میں نے بہت سی پریشانیاں دیکھی ہیں خداوند میں رہتے ہوئے بھی۔ ایسا تو نہیں ہے کہ میں دعا کرتا جاؤں اور خدا ایک بھی پریشانی میرے پہ نہ آنے دے۔ خدا پریشانیوں کو کیوں آنے دیتا ہے، اس کی بھی ایک وجہ ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ خدا میں مضبوط کرنا چاہتا ہے۔ اور آگے لکھا ہے جب تم طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑو تو اس کو یہ جان کر کمال خوشی کی بات سمجھنا۔ ہم نے آزمائشوں میں کیا کرنا ہے جی؟ خوش ہونا ہے، اس کو خوشی کی بات سمجھنا۔ میں نے آج تک کسی کو بھی آزمائشوں کے اندر خوش نہیں دیکھا۔ جب لوگ ہمارے پاس آتے ہیں وہ پھر چلاتے ہیں، وہ روتے ہیں، وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کیوں خدا ناراض ہے، پائی صاحب ہم نے پتہ نہیں کیا گناہ خدا کا کر دیا جس کی وجہ سے یہ آفتیں ہم پہ آ رہی۔ ضروری نہیں کہ آپ نے کوئی ایسا بہت بڑا گناہ کبیرہ کیا ہے جس کی وجہ سے آپ پر آفتیں آ رہی ہیں۔ آفتیں آپ پر آنی ہیں کیونکہ یہی میتھڈ ہے جس کو خدا نے استعمال کرنا ہے۔ میں نے آپ کو بچوں کی مثال دی ہے، جب تک یہ ایگزامز میں نہیں بیٹھیں گے یہ اگلی کلاس میں نہیں جائیں گے۔ جب تک آپ پریشانیوں میں سے نہیں گزریں گے اتنی دیر تک آپ ایمان کی اگلی سطح پہ نہیں جائیں گے۔ دعائے ربانی میں ہم یہ پڑھتے ہیں نا، ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے۔ یسوع مسیح نے یہ نہیں ہمیں کہا کہ 1 مہینے کی کٹھی روٹی مانگ لو، روز کی روٹی، تاکہ ہمیں روز خداوند کے پاس آنا پڑے۔ آج کی روٹی کھا لی، کل کے لیے خدا پہ ٹرسٹ کرنا ہے۔ خداوند نے آج دی ہے، خدا کل بھی دے دے گا۔ یسوع مسیح نے کہا ہوا کے پرندوں کو دیکھو، نہ بوتے ہیں نہ کاٹتے ہیں تو بھی تمہارا آسمانی باپ ان کو کھلاتا ہے، کم اعتقادو تم کو کیوں نہ کھلائے گا۔ تو ٹرسٹ کرنا بہت ضروری ہے خدا پہ۔ ہم آزمائشوں میں سے اس لیے گزر رہے ہیں تاکہ خدا ہمارے ایمان کو تائے، خدا ہمیں مضبوط کرے، خدا ہمیں یہ بتائے کہ میں ان مشکل حالات میں تمہارے ساتھ ہوں۔ سدرک میشک اور ابدنجو آگ کی بھٹی میں کیوں گئے؟ تاکہ وہ یہ جان پائیں کہ خدا آگ کی بھٹیوں میں سے بھی بچا سکتا ہے۔ ہاللیلویا۔ دانیل کیوں شیروں کی مان میں پھینکا گیا؟ تاکہ دانیل یہ جان سکے کہ میرا خدا شیروں کے منہ بھی بند کر سکتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ بنی اسرائیل قوم سمندر کے آگے کھڑے ہیں، آزمائشیں ہیں، یہ کوئی چھوٹی آزمائش ہے۔ مصر میں سے نکل آئے، سپر پاور کو خدا نے تباہ کر دیا، اتنی آفتیں بھیجی ان کے اوپر کہ ان کی کمر توڑ کے رکھ دی، اور یہاں تک لکھا ہے کہ خدا نے ان کے دیوتاؤں کو بھی سزائیں دی۔ خدا نے مصر کی اینٹ سے اینٹ بجا دی اور اپنی قوم کو وہاں سے نکال کے لے آیا۔ لیکن جب وہ بڑی خوشی سے آگے بڑھ رہے تھے کہ چلو جی مصریوں سے جان چھوٹ گئی، آگے سمندر آ گئی۔ جب تم طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑھو، جب آزمائشیں پڑتی ہیں ہمارا بیہیویئر کیا ہوتا ہے، رد عمل کیا ہوتا ہے؟ رد عمل بہت ضروری ہے۔ وہاں پر اسرائیلیوں کا رد عمل کیا تھا؟ وہ موسیٰ کو کوسنے لگے، انہوں نے کہا تو ہمیں مصر سے اس لیے نکال کے لایا تاکہ اس بیابان کے اندر ہماری قبریں بن جائیں، تو ہمیں اس لیے یہاں پر لے کر آیا تاکہ ہم یہاں پر بیابان میں تباہ ہو جائیں، آگے سمندر ہے، پیچھے مصری آ گئے، ہم کہاں جائیں؟ لیکن وہاں پر ایک شخص ایسا موجود تھا جس کو آزمائشوں میں اچھا بیہیو کرنا آتا، اور وہ تھا موسیٰ۔ موسیٰ نے دل میں دعا کی، اس نے کہا خداوند تم مصر سے تو لے آیا اتنی بڑی بڑی معجزات کر کے، اتنے بڑے بڑے تو نے کرامات دکھائے، اب یہاں پر آ کر پھنس گئے، اب کیا کروں؟ خدا نے کہا تو اپنا عصا سمندر پر بڑھا، سمندر تمہیں راستہ دے گا، سمندر جگہ چھوڑے گا۔ اور لکھا ہے کہ جب اس نے عصا بڑھایا تو خدا نے ساری رات آندھی چلائی، ادھر آندھی چل رہی ہے، سمندر دو ٹکڑے ہو رہا ہے، پیچھے خدا نے
आग से मिस्रियों का रास्ता रोका हुआ। पौलुस कहता है तुम अभी तक किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो तुम्हारी बर्दाश्त से बाहर हो। और जब खुदा आजमाइश में हमें डालता है तो उसके साथ ही दरवाजा भी देता है, पास ही दरवाजा होता है बाहर निकलने का। आजमाइश इसलिए आती है ताकि हम खुदा से राब्ता करें, खुदा की तरफ देखें, और जब हम खुदा की तरफ देखते हैं खुदा हमें साथ ही दरवाजा दिखाता है, बेटा इधर से निकल जाओ। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। लेकिन होता क्या है, जब आजमाइश आती है हम चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं, बाबों के पास भाग जाते हैं, एक पादी से दुआ कराते हैं, दूसरे के पास जाते हैं, तीसरे के पास जाते हैं, चौथे के पास जाते हैं, खुदा को नहीं देखते। जब तक आप खुदा की तरफ निगाह नहीं लगाएंगे दरवाजा नजर नहीं आएगा, होगा पास ही। मारा के मुकाम पर अब समंदर में से निकल आए, आगे पहुंचे तो पानी नहीं था जी, परेशानी पड़ गई। देखें आजमाइशें साथ ही हैं उनके, निकल आए हैं मिस्र से लेकिन आजमाइशें नहीं छोड़ती। इसी तरह बहसियत ईमानदार जब हम खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लेते हैं, बपतिस्मा ले लेते हैं, तौबा कर लेते हैं, एक ईमानदाराना जिंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं, बाइबल मुकद्दस को पढ़ना शुरू कर देते हैं, चर्च जाना शुरू कर देते हैं, गीत गाना शुरू कर देते हैं, हदिया देना शुरू कर देते हैं और अपनी जिंदगी को बेहतर बनाना शुरू कर देते हैं मसीह में रह के, तो भी हमारी जिंदगी की मुश्किलात तो हमारे साथ चलती रहती हैं, उनकी शक्ल बदलती रहती है। खुदा हमें दिखाता रहता है कि देखो बच्चों ये मुश्किलात तुम्हारे सामने आ रही हैं लेकिन मैंने तुम्हें छोड़ा नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूं। और वो कहता है कि जब आजमाइशें तुम पर पड़े तो तुम कमाल खुशी की बात समझना इसे। ये है जी एक मसीही का बिहेवियर। जब हमारी जिंदगी में मुश्किल आती है तो फिर हम क्या करते हैं, हम ये कभी खुदा से नहीं कहते खुदावंद इस मुश्किल में क्यों पड़ा मैं। खुदा हमें कुछ सिखाना चाहता है, खुदा हमें टीच करना चाहता है। आजमाइशों में इसलिए आप डाले जा रहे हैं ताकि आप मैच्योर हो जाएं। आज बहुत से लोग मैच्योर नहीं है जी, बहसियत माँ बहनें मैच्योर नहीं है, बहसियत शोहर भाई मैच्योर नहीं है, बहसियत बाप भाई मैच्योर नहीं है। उन्हें यह पता नहीं है कि मैं बाप हूं, मैंने किस तरह से बिहेव करना फैमिली में, मैं शोहर हूं, मैंने अपनी बीवी को कैसे लेकर चलना। बीवी को यह नहीं पता कि मैं बीवी हूं, मैंने किस तरह से ताबे रहकर अपने शोहर की सपोर्ट करनी। हम नाकाम हैं अपने तमाम रिश्तों में। मैं एक बहू हूं, मैंने सास के साथ कैसे चलना है, मैं एक सास हूं, मैंने अपनी बहू को लेकर कैसे चलना है। हम इमेच्योर हैं, मैच्योर नहीं है। मैच्योर इसलिए नहीं है क्योंकि हमने आजमाइशों में से गुजरकर सीखा कुछ नहीं। बहुत से बच्चे ऐसे हैं वो स्कूल जाते हैं, डेली स्कूल जाते हैं, लेकिन जब आप उनसे पूछे बेटा ये क्या लिखा है, वो कहता है मैंने नहीं पता। जा तो रहा है स्कूल लेकिन तालीम हासिल नहीं कर रहा, एजुकेट नहीं हो रहा। बहुत से लोग चर्च तो जा रहे हैं लेकिन मसीही तालीम से खाली। ये उम्मत मुंह से तो मेरी ताजीम करती है, सताइश करती है, हमद करती है, लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। आज हम मैच्योर नहीं है, बहसियत मसीही हम मैच्योर नहीं है। हमें नहीं पता कि हमने अपने मुल्क में रहते हुए बहसियत शहरी कैसे बिहेव करना है। मैं एक जगह पर काम करता हूं, मैं एम्प्लॉय हूं, मैं मुलाजिम हूं, मैंने किस तरह से चलना है अपने बॉस के साथ। हमें नहीं पता, इसलिए नहीं पता क्योंकि हम खुदा का कलाम नहीं पढ़ते। एक बहन के ताल्लुक से बड़ी मजे की बात है, वो हमेशा ये दुआ करती थी, ऐ खुदावंद मुझे हलीम बना, ऐ खुदावंद मुझे हलीम बना। हलीम आप ऐसे कितनों ने खाई है? सब नहीं खाई है, क्योंकि ये हमारी बड़ी मशहूर डिश है। घर में ना बनाए तो वो रेडियो पे मिल जाती है। लेकिन हलीम बनती कैसे? कितनी सारी दालों को डाल के उसको कोटा लगाया जाता है, और जो देग वाला देग बनाता है उसके पास इतना बड़ा हथौड़ा होता है लकड़ी का, वो फेरता उसके अंदर डगाडग डगाडग, उनको मिक्स कर दे, फिर कहीं जाके गोश्त उसके रेशे बनते हैं और फिर उससे हलीम तैयार होती है। अब वो बहन दुआ करी थी मुझे हलीम बना, खाली दुआ से तो उसने हलीम नहीं बनना था। अगले दिन उसके बंदे ने उसको मारा सुबह, वो अपने बंदे पे बहुत चिल्लाई, उसने उसको गालियां निकाली। दुआ उसने रात को की थी मुझे हलीम बना, अब उसको चाहिए था कि वो चुप करके सह जाती, लेकिन वो सह नहीं सकी, तो हलीम तो ना बनी। हम जो दुआएं कर रहे होते हैं अगले दिन वैसा बिहेव नहीं करते। खुदावंद मेरे शोहर को बदल दे, वो नशा करना छोड़ दे, वो जुआ खेलना छोड़ दे। अच्छा, अगले दिन जब सुबह होती है अपने बच्चों को बताती है ताड़ा प्यो नहीं बदल सकता, इसने नहीं बदलना, ये बचपन से ही शराब पीता आ रहा है, छोटी उम्र से ही, और देखना ये शराब पीता ही मरेगा। रात को क्या दुआ की और सुबह मुकर गई, अपने मुंह से ही अपनी दुआ को कैंसिल कर दी। मैंने इन 20 सालों में डिस्कवर किया, मैंने कहा खुदावंद मैंने बहुत सी दुआएं की लेकिन मेरी दुआओं का जवाब क्यों नहीं आया। खुदा ने कहा बेटा तूने बहुत सी दुआएं रात को जो की थी सुबह तूने अपने मुंह से इनको कैंसिल कर दी, तो मैं कैसे जवाब देता। अगर आप किसी चीज के लिए दुआ कर रहे हैं और आपको पता है कलाम इसकी फेवर कर रहा है, तो फिर आप लोगों को ये बताएं मैंने खुदा से दुआ किया, खुदा मेरी दुआ का जवाब देगा। आप ये ना कहें ओ नहीं हम कब ऐसा कर सकते हैं, नहीं हमारी जिंदगी में कभी हो ही नहीं सकता। दुआएं हमारी कुछ हैं, प्रैक्टिस हमारी कुछ है। मुश्किलात हमारी लाइफ में इसलिए आ रही हैं ताकि खुदा हमें मैच्योर बनाए, लेकिन बहुत से मसीही आजमाइशों से भागते हैं। हमें आजमाइशों में रहते हुए खुदावंद की शुक्रगुजारी करनी है, और खुदावंद हमें इन आजमाइशों में से निकाल लेगा। फिर थोड़ा इजी वक्त आएगा, फिर कोई नई मुश्किल आ जाएगी, फिर थोड़ी आसानी आएगी, फिर कोई नई मुश्किल आ जाएगी। ये सिलसिला चलता रहेगा, लेकिन हमने खुशी मनानी है इन आजमाइशों के अंदर, ताकि हम अपनी जिंदगी से खुदा का जलाल जाहिर कर सकें। जब आपकी जेब में डॉलर हो, बाहर को लटक रहे हो, तो फिर तो आप हालेलुया कहेंगे, लेकिन जब जेब खाली हो फिर कहो ना हालेलुया, फिर तो मजा है। जब आपका पेट खाली हो, जब मुर्गा गया हो, नान रोगनी अंदर गए हो,
پھر تو کہتا خداوند تیرا شکر، ہالےلویا، کہتا بہت مزیدار کھانا تھا، پریز دی لارڈ، خدا تینوں چنگیاں چیزاں نہ لو ہر جاندا، لکھے ہے جی کلام چ۔ لیکن جب جیب خالی ہوتی ہے، پیٹ خالی ہوتا ہے، پھر کلام کا کوئی حوالہ یاد نہیں آتا، پھر نہیں پتا ہوتا کہ اب میں نے کیا کہنا ہے، اب میں نے کس طرح سے بیہیو کرنا ہے۔ پولوس کہتا ہے میں نے گھٹنا بھی سیکھا اور میں نے بڑھنا بھی سیکھا ہے۔ ایک میچور مسیحی وہ ہے جو اچھے حالات میں بھی شکر گزاری کرتا ہے اور تنگ دستی میں بھی خداوند کی تعریف کرتا ہے۔ اس کو دیکھ کر لوگ اپنے ایمان میں مضبوطی پاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ صحیح ایماندار ہے۔ تو جب تم طرح طرح کی آزمائشوں میں پڑھو تو اس کو یہ جان کر کمال خوشی کی بات سمجھنا کہ تمہارے ایمان کی آزمائش صبر پیدا کرتی ہے۔ خدا ہمارے ایمان کی آزمائش کر رہا ہے، کئیوں کو دولت دے کر، کئیوں کو دولت نہ دے کر، کئیوں کو دولت بخش کے، کئیوں کو غریبی بخش کے۔ غربت بھی ایک آزمائش ہے، دولت بھی ایک آزمائش ہے۔ دولت میں بھی لوگ گر جاتے ہیں، غربت میں بھی لوگ گر جاتے ہیں۔ دولت میں لوگ خدا کو بھول جاتے ہیں، غریبی میں بھی لوگ خدا کو بھول جاتے ہیں۔ بابوں سے جا کے گردن کے اوپر جھاڑو مرواتے ہیں، چیل گوشت سڑکوں کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا، چیل گوشت، اور اس سے لوگ کہتے ہیں ہماری ساری بلائیں ٹل جائیں۔ او بھائی، یسوع کا خون اگر تمہاری بلائیں نہیں ٹال سکا تو پھر چیل گوشت کیا ہے؟ کم اعتقادی کا آپ لیول دیکھیں۔ یسوع مسیح کا خون جو دنیا کا سب سے بڑا ٹونک ہے، یسوع کا خون پاک ہے جو ہر قسم کے جوئر بندھن کو جلا دیتا ہے۔ جب یسوع کا خون ہم نے ایمان سے اپنی لائف پہ اپلائی نہیں کیا تو ہمارے جوئر بندھن کیسے ٹوٹیں گے؟ اور وہ لوگ پھر کہتے ہیں کوئی صدقہ خیرات کرو، کوئی صدقہ خیرات کرو تاکہ تہاڈی مشکل ٹلے، ہے نا۔ پھر لوگوں نے ایک اور طریقہ اپنایا ہے، یہ تو شکر گزاری کی عبادت ہے، کئی سالوں سے بھی یہاں پہ آ رہے ہیں، لیکن کئی لوگوں نے یہ طریقہ اپنایا ہے، وہ عبادت کرواتے ہیں تاکہ سختیاں ٹل جائیں۔ سختیاں ایسے نہیں ٹلنی کہ آپ نے شراب کی بوتل بھی کھولی ہوئی ہے، چرچ کے سوٹے بھی آپ لگا رہے ہیں، گالیاں بھی آپ بک رہے ہیں، شراب کی محفلیں بھی چل رہی ہیں، عیاشی بھی ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، اور پادری کو بلا کے دعا کروا لی۔ جیسے ہی پادری گیا، اونچا ڈیک لگایا، سب ڈانس کرنے لگے، ناچنے لگے، کہتا بس اب پادری دعا کر گیا، بس بس ستہ ہی کہہ رہا ہوں۔ ایسا نہیں ہے، ہمیں اپنی زندگی خداوند کو دینی ہے۔ آمین۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، ایک شخص گاڑی میں بیٹھا ہو اسٹیئرنگ پہ اور پیچھے سے لوگ دھکا لگا رہے ہیں۔ جب لوگ دھکا لگا رہے ہیں تو اس بندے کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ گیئر کے اندر گاڑی ڈال کے اس نے کلچ کو چھوڑنا ہوتا ہے، پھر کہیں جا کے گاڑی سٹارٹ ہوتی ہے۔ اور سپوز آپ کے پاس سلف ہے، آپ کی گاڑی دھکا سٹارٹ بھی نہیں ہے، سلف سٹارٹ ہے، اور آپ لوگوں کو کہنے جی دھکا لگائیں، سلف آپ کے ہاتھ میں ہے لیکن آپ سلف چابی کو گھماتے نہیں۔ ایک بندہ دھکا لگائے گا 10 منٹ 15 منٹ، اس کے بعد وہ تھک جائے گا، گاڑی آپ کی رک جائے گی۔ پادری نے دھکا لگا دیا ہے، اب آپ بھی تو اندر بیٹھ کے کچھ کریں۔ وہ پادری کو دھکا ایک دعا دوسرے پال سے کروا لی، تھوڑا سا دھکا اس سے لگوا لیا، تھوڑا سا، اس طرح سے وہ زندگی چلا رہے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ ایک محاورہ مشہور ہے، دھکا سٹارٹ۔ لوگ کہتے ہیں او بھائی یہ دھکا سٹارٹ ہے، اس کو کچھ تم ذرا لان تان کرو گے تو پھر یہ ہلے گا، پھر بازار جائے گا، یہ دھکا سٹارٹ ہے۔ بہت سے مسیحی بھی دھکا سٹارٹ ہے، وہ دعائیں کرواتے رہتے ہیں لیکن وہ اپنی گاڑی کا سٹیئرنگ خود نہیں سنبھالتے۔ تو ہمارے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے جب ہم پر مشکلات آتی ہیں۔ کیا آپ اس آزمائش میں سے گزرنا چاہتے ہیں؟ خوشی سے، لکھا خوشی سے گزرنا، خوشی منانی ہے کہ خداوند تیرا شکر ہو یہ مشکلات مجھ پر آ رہی ہیں۔ ایوب کہنے لگا میں اپنے بدن کے اس طرح برباد ہونے کے باوجود بھی خداوند کی تمجید کرتا ہوں، اور اس نے کہا کہ میری آنکھیں خدا کے جلال کو دیکھیں گی، نہ کہ بیگانہ کی آنکھیں، میری آنکھیں۔ آمین۔ اس کو یہ پتا تھا، اور ایک جگہ پر وہ کہتا ہے میرا خدا مجھے تا رہا ہے، تایا تو وہ جیہا سانو جے میں روپے نو تایا۔ زبور 66 میں ہم گاتے ہیں سونے کو آگ کے اندر سے گزارا جاتا ہے تاکہ اس کے اندر جو رانگا ملا ہوا ہے، جو ملاوٹ ہے، جو کثافتیں اس کے اندر ہیں، وہ نکل جائیں۔ خدا ہمیں آزمائشوں میں اس لیے بار بار دھکیلتا ہے، اس لیے بار بار جانے دیتا ہے تاکہ ہم پیوریفائی ہو جائیں، تاکہ اس کے بیٹے یسوع کی شکل ہمارے اندر سے نظر آئے۔ خدا کا پلان یہ ہے، ہمارا پلان کیا ہے؟ کوٹھی مل جائے، گاڑی مل جائے، لڑکا باہر کے ملک میں سیٹ ہو جائے، لڑکی کا کسی اچھی جگہ پہ رشتہ لگ جائے، بس شکر ہے خدا، بہت بڑی برکت خدا نے دی، بڑی برکت خدا۔ او بھائی یہ چیزیں سب ادھر ہی رہ جائیں۔ آگے کا پلان کیا ہے؟ خدا کا پلان یہ ہے کہ وہ مسیح کی صورت ہمارے اندر پیدا کرے۔ ہمارا پلان یہ ہے کہ مسیح کی صورت ہمارے اندر پیدا نہ ہو، ہم دنیا کی آسائشوں سے بھر جائیں۔ پہلے تم اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تمہیں مل جائیں گی۔ ہم کیا کہتے ہیں؟ خداوند یہ سب چیزیں ہمیں دے دے، نہ سانو بادشاہی چاہیے تھے، نہ سانو راست بازی چاہیے۔ ایسا ہے نا، ہمیں نہ راست بازی کی ضرورت ہے، نہ ہمیں خدا کی بادشاہی کی ضرورت ہے، ہمیں صرف یہاں پر لگژری لائف چاہیے، دیٹس اٹ۔ لگژری لائف مل بھی گئی بہت سے لوگوں کو، لیکن جب وہ مرے تو کیا ہوا؟ ایک شخص کہنے لگا ہے میری جان خوب کھا پی عیش کر، بڑا غلہ ہوا اس دفعہ، اپنے دوستوں کو بتانے لگا، کہتا میرے جو گودام تھے وہ تو کم پڑ گئے ہیں، میں نے تو اور گودام کرائے پہ بھی خریدے ہیں اور کچھ بنوا بھی لیے ہیں تاکہ میری ساری خوراک وہاں پہ سٹور ہو جائے۔ اور آواز کیا آتی ہے؟ اے نادان آج ہی تجھ سے تیری جان لو جی۔ اتنا پیسہ کمایا، اتنی دولت کمائی،
لیکن اس سے انجوائے نہ کر سکے, اس کو خدا کے جلال کے لیے نہ استعمال کر سکے. خدا کے گھر میں 5 روپے سب سے چھوٹا نوٹ, اور جب برتھ ڈے پہ جاتے ہیں کہتے ہیں برا لگتا ہے سالگرہ پہ 100 روپیہ دینا. سالگرہ پہ آپ نے کبھی کسی کو 10 روپے دیے؟ 500 یا 1000. تو چرچ میں شاید ہی کو 500 پاندہ. بات ہو رہی تھی نا کرنسی کی, کرنسی آپس میں باتیں کر رہی تھی. 10 کا نوٹ, 50 کا نوٹ, 100 کا نوٹ, 500 کا, 1000 کا, 5000 کا, آپس میں باتیں. تو 5000 کا نوٹ بڑی بڑکے مارنے لگا. اس نے کہا جہاں بڑی بڑی ڈیلنگ ہوتی ہے وہاں پر مجھے دیا جاتا ہے کیونکہ میں بڑا نوٹ ہوں. 1000 کہنے لگا میں شادیوں پہ جاتا ہوں, میں سالگرہوں پہ جاتا ہوں, میں فلانی جگہ پہ جاتا ہوں. 10 کا نوٹ چپ کر کے بیٹھا رہا. 50 نے بھی بڑک ماری, 100 نے بھی بڑک ماری, 10 کا چپ کر کے بیٹھا رہا. اس نے کہا بیٹا تو بھی کچھ بول لے. کہہ رہا میں تم سب سے آگے ہوں. انہوں نے کہا وہ کیسے؟ اس نے کہا کیونکہ چرچ میں ہی جاتا ہوں, سب سے زیادہ ویلیو میری, کیونکہ خدا کے گھر میں تو میں ہی جاتا ہوں. ٹھیک ہے نا؟ تو ہمارے سٹینڈرڈز دیکھیں کیا ہیں. خدا کے لیے ہم کم سے کم کرنا چاہتے ہیں, اور دنیا دار ہوتے ہوئے ہم اپنی ساکھ بنانے کے لیے, جب کوئی بیمار ہو ہم اس کے گھر جاتے ہیں, اس کے بھی کیلے کھا جاتے ہیں, اس کا پتہ کرنے کے لیے جاتے ہیں, اس کے کیلے بھی کھا جاتے ہیں, اور اس کے اندر سے 100 برائیاں بھی نکال آتے ہیں. اس کو ڈاکٹر بھی بتا دیتے ہیں کہ تو فلان ڈاکٹر پاس نہیں کیا ابھی تک, فلان ڈاکٹر کے پاس چیک کرا, بڑا سمجھدار ہے, 1500 اس کی فیس ہے. سب کچھ اس کو ایڈریس وڈریس بتا کے کیلے شیلے کھا کے چائے چوہے پی کے نکل جاتے ہیں. دیکھ اس کو کچھ نہیں آتا. جب وہ بندہ مر جاتا ہے پھر دیکھ دیتے ہیں, پھر کہتے ہیں بھائی دیکھ میری طرف سے, زندہ کو بھائی کچھ دے دیتا تو شاید وہ نہ ہی مرتا, اس کو دوائی کے لیے پیسے دے آتا, جو اس کے 2 کیلے پڑے تھے وہ بھی کھا گیا. تو یہ تو ہمارا حال ہے. لیکن ہم بہت اچھے ہیں, ہم کہتے ہیں خداوند تیرا شکر ہو, میرے سے اچھا بندہ ہی کوئی نہیں. جتنا نیک میں ہوں اتنا نیک کوئی اور ہے ہی نہیں دنیا میں. باقی سارے غلط ہیں, میرا بھائی بھی غلط ہے, میری بہن بھی غلط ہے, میرا باپ بھی غلط ہے, میری ماں بھی غلط ہے, میری بھابھی بھی غلط ہے, میری بیوی بھی غلط ہے, میرے بچے بھی غلط ہیں, میرا باس بھی غلط ہے, میرا محلے دار بھی غلط ہے, میرا پادری بھی غلط ہے, میں ٹھیک. آپ کو پتا ہے ایک شخص ہیکل میں گیا تھا, کہنے لگا میں اس شخص کی طرح نہیں ہوں جو باہر کھڑا ہوا ہے, میں بہت اچھا ہوں, میں دے کے بھی دیتا ہوں, میں ہدیہ بھی دیتا ہوں, میں روزے بھی رکھتا ہوں. جو باہر کھڑا تھا اس نے کسی سے اپنے آپ کو میچ نہیں کیا, اس نے اوپر آسمان کی طرف جب دیکھا تو اس کے پلے ہی کچھ نہیں رہا, اس کو اپنی ذات بڑی حقیر لگی. اس سے کہا خداوند میں تو اس لائق نہیں کہ تیرے گھر میں جاؤں. یسوع مسیح نے وہاں پر اپنے شاگردوں سے سوال کیا مجھے بتاؤ ان دونوں میں سے راست باز کون ہے؟ شاگرد کہنے لگے وہ جو باہر کھڑا تھا. آمین. کئی بار ہم دوسروں سے اپنے آپ کو میچ کرتے رہتے ہیں, میں بہت اچھا ہوں, میں بہت اچھا ہوں, میں اس کی طرح نہیں ہوں, میں اس کی طرح نہیں. دیکھا وہ اپنی ساس سے کیسے بات کر رہی تھی بدتمیزی سے, میں تو کبھی اپنی ساس کو کچھ نہیں کہتی, میں تو اس کی سنتی ہی نہیں, کہتی کچھ نہیں لیکن وہ بولتی رہتی, میں اس کی سنتی کچھ نہیں, میں بہت اچھی ہوں. جی جب تم آزمائشوں میں پڑھو تو اس کو کمال خوشی کی بات سمجھو, کیونکہ تمہارے ایمان کی آزمائش صبر پیدا کرتی ہے. صبر بڑی چیز ہے, صبر بہت چیز ہے. جس بندے کے اندر صبر آ جائے, اور صبر ایسے ہی نہیں آتا, پہلے آزمائش آتی, آزمائش میں خوشی منانی پڑتی, پھر آپ کا ایمان پیوریفائی ہوتا ہے, اس کے بعد کئی چوتھے لیول پہ صبر ہے. صبر ایسے تھوڑا آ جاتا ہے. جس بندے میں صبر آ جاتا ہے وہ کسی کی کڑوی بات آرام سے برداشت کر لیتا ہے. اس کی جاب چھوٹ جاتی ہے, وہ کہتا ہے اپنی بیوی کو کوئی بات نہیں, خداوند مہیا کرے گا, پہلے بھی تو خدا نہیں دی تھی. صابر لوگ جو ہیں وہ ایسی باتیں کرتے ہیں. جس کے اندر صبر نہیں ہوتا وہ تو پریشان ہو جاتا ہے, وہ کہتا ہے میں کس سے تعویذ لوں, میں کس کے پاس جاؤں, میں کس سے کچھ کرواؤں تاکہ میری یہ بلا ٹلے, میں کس کو کالا مرغا دوں, میں کس کو بکرا دوں تاکہ میرے معاملات حل ہوں. لکھا ہے اور صبر کو اپنا پورا کام کرنے دو تاکہ تم پورے اور کامل ہو جاؤ. یہ معاملہ پرفیکشن کا ہے. خدا ہمیں پرفیکٹ بنانا چاہتا ہے, ہمیں پرفیکٹ بننے سے کوئی سروکار نہیں. ہم کہتے ہیں بس عیش و عشرت یہاں پہ مل جائے, بس یہی کافی ہے, بس اچھی دیہڑی لگ جائے, اچھے پیسے آ جائیں, جاب اچھی ہو جائے, سب کچھ بس ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے, شکر ہے جی, شکر ہے. لیکن جب آپ اوپر جائیں گے وہاں کیا کریں گے؟ یہاں 60 سال 70 ورے کی, 80 ورے کی, آخر نو پھر بھی فنا, آخر کو تو مرنا ہے, اور یہ عارضی قیام گاہ ہے, یہ مسافر خانہ ہے. جب یہاں سے کوچ کر کے آگے جائیں گے جہاں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا ہے, وہاں کے لیے کیا ہے ہمارے پاس؟ وہاں پہ ہم جا کے کھڑے ہوں گے, جی میں نے فقیر کو 10 روپے دیے تھے, کہے گا اللہ 10 روپے میرے کو لے لا, جا جہنم سے. ٹھیک ہے نا, 10 روپے کی کیا ویلیو؟ ہم انہی چیزوں پہ اترا رہے ہیں. آج فلانا بندہ جا رہا تھا, میں اس کو لفٹ دی تھی, اسی سے ہم سوچ رہے ہیں شاید خدا کی بادشاہی میں چلے جائیں گے. نہیں, اگر ان چیزوں سے ہم خدا کی بادشاہی میں جا سکتے تو یسوع مسیح کیوں مصلوب ہوا؟ سوال تو یہ ہے. اگر خدا کی بادشاہی میں جانا اتنا ہی آسان تھا تو پھر ہر بندہ نیکیاں کر کے خدا کی بادشاہی میں چلا جاتا. آسمان اور زمین کا مالک انسان بن کے کیوں آیا, اور اس نے اتنے کوڑے کیوں کھائے, اس نے کانٹوں کا تاج کیوں پہنا, اس نے اپنے ہاتھوں اور پیروں کے اندر کیل کیوں ٹھکوائے, اس نے اپنی پسلی کے اندر نیزہ کیوں کھبوایا, اس نے اپنے منہ پہ کیوں تھکوایا, اس کی داڑھی کیوں نوچی گئی, اس کی کمر کے پیچھے گھاریاں کیوں بنائی گئی؟ کیونکہ خدا کو پتا ہے کہ میرے سٹینڈرڈ کے اوپر آنا آسان بات نہیں ہے. یہ کسی انسان کو خوش کرنے کی بات نہیں ہے, یہ خدا کو خوش کرنے کی بات ہے. اور خدا کبھی خوش نہیں ہوتا برے کے خون کے علاوہ.
आमीन। डाकू ईमान ले आया था, डाकू स्टैंडर्ड समझ गया था। डाकू ने कहा जब तू अपनी बादशाही में जाए तो मुझे याद रखना। दूसरा डाकू ताने दे रहा था, अगर तू खुदा का बेटा तू खुद भी नीचे उतर, हमें भी बचा। कई बार जब हम मुश्किल में होते हैं हम दूसरों को बहुत ताने देते हैं, फिर सबके सुना देते हैं, खरी खरी सुनाते हैं। कहता जब तुम्हारे पास सालन नहीं होता था तुम आते थे ना, हम तुम्हें रोटी भी खिलाते थे, जेब में किराया भी डाल के देते थे। आज मेरे पे मुश्किल आई, कोई मुझे नहीं पूछ रहा, कोई मुझे नहीं पूछ रहा। ऐसे ही करते हैं, ऐसे ही होता है ना। लेकिन ये वो वक्त है जब खुदा चाह रहा है कि हम उसकी तरफ देखें। उससे कहे खुदावंद मैंने जो दूसरों के लिए किया, मैंने इसलिए तो नहीं किया था कि मैं दूसरों पे एहसान चढ़ाऊं, मैंने तो इसलिए किया था ताकि मैं तेरी मर्जी को पूरा करूं। आमीन। और आज मुझ पे मुश्किल वक्त है, मुझे किसी बहन भाई की तरफ देखने की जरूरत नहीं, मैं तुझ पर ईमान रखता हूं और मेरा इस बात पर कभी यकीन है कि तू गहरे पानियों में से अपना हाथ बढ़ा के मुझे निकाल लेगा। हालेलुया। खुदावंद कुदरत वाला है और वो चाहता है कि हम आजमाइशों में से गुजरें और हम उन आजमाइशों में खुशी का मुजाहरा करें। यह एक ईमानदार की निशानी है। दुनियादार लोग जब मुश्किल में पड़ते हैं तो वो खुश नहीं दिखाई देते, लेकिन ईमानदार के पास इसी से तो पता चलेगा कि आप ईमानदार हैं। जब रोटी भी नहीं होगी फिर भी आप हंस रहे होंगे, फिर भी आप कहेंगे हालेलुया जी खुदावंद की तारीफ, उसने मुझे बहुत कुछ दिया, मेरी तो इतनी औकात नहीं थी जितना मुझे खुदा ने दे दिया। लोग कहेंगे यार वैसे बड़ा साबर आदमी है, खुदावंद की तारीफ हो। वाकई ईमानदार को ऐसा होना चाहिए। प्रेज द लॉर्ड। सब्र को अपना पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी न रहे। ये जारिश जो यहाँ पे तबला बजा रहा है, आपको पता है, आप बचपन से देख रहे हैं, लेकिन ये पता नहीं कितने घंटे बजाता है। शुरू शुरू में इसकी उंगलियां फट जाती थी जब ये छोटा था। उस जमाने में मैं ढोलकी बजाता था, ये मेरे साथ बजाता था, तो हम लोगों की उंगलियां फट जाती क्योंकि ये खाल है, खाल के ऊपर आपके मांस ने बार बार रगड़ना है और जोर लगना है और उंगलियां आपकी फट जाती हैं। और इस बच्चे ने बहुत छोटी उम्र में हमारे साथ तबला बजाया, लेकिन वो उसकी आजमाइश का पीरियड था, टेम्पटेशन का पीरियड था। अगर ये उसमें से हाथ उठा जाता कि नहीं पापा जी मेरे से नहीं बज रहा, तो आज ये इतना अच्छा ना बजा रहा। अब ये परफेक्शन की तरफ बढ़ रहा है और इसने गोल्ड मेडल भी ले लिया। आमीन। मतलब इसकी मेहनत का सिला इसको दिया गया, लोगों ने एक्नॉलेज किया इसकी मेहनत को कि जी ये बच्चा परफेक्ट है, इसने गोल्ड मेडल लिया क्योंकि इसने मेहनत की है। ये जो आजमाइश इसको दरपेश थी, ये सब्र से दौड़ता रहा, बजाता रहा, बजाता रहा, बजाता रहा और बिलाखिर ये इस काबिल हो गया कि बहुत अच्छा तबला बजाता है। इसी तरह हम अपनी लाइफ में जो भी काम कर रहे हैं हमें जरूर आजमाइश में से गुजरना है और बतौर मसीह हमें खुदा इसलिए गुजार रहा है इन आजमाइशों में से ताकि हम में से मसीह की शक्ल नजर आए। आपको पता है जब स्टीफनस को मारा जा रहा था, स्टीफनस को पत्थर मार रहे थे, उसको गालियां दे रहे थे, उस पर झूठा मुकदमा चल रहा था, तो लिखा है जब अदालत में उसको देखा तो उन्होंने कहा इसका चेहरा तो फरिश्ते का सा है। हमें प्रेज द लॉर्ड। क्या आप चाहते हैं, कितने हैं जो आजमाइशों में से गुजरना चाहते हैं? अभी भी नहीं समझ आई बॉसों को। आपने गुजरना है, चाहे आप हाथ उठाएं या ना उठाएं, आजमाइशें अभी भी आपकी लाइफ में है। चाहे आप हाथ उठाओ या ना उठाओ, आजमाइशें आप पर हैं और ये रहनी है। लेकिन इनसे ब्लेसिंग पाने का तरीका ये है जो हमने भी सीखा है। जब आजमाइश आप पर आए, कोई प्रॉब्लम आए, आपके पापा आए, ओ बच्चों, बीवी पूछे पानी ले आवा, हाँ ले आ पानी, क्या हुआ? नौकरी छूट गई, आजमाइश आ गई। अब क्या तरीका है? खुदावंद का शुक्र हो जी नौकरी छूट गई, एक दूसरे को बताएं हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, नौकरी छूट गई, लेकिन खुदा में फिर भी खिलाएगा। एक भाई के घर हम गए, वो राज मजदूर था, तो वो बीमार हो गया, कहीं मजदूरी करते हुए गिर गया, तो उसकी कमर में इतनी चोट लगी कि उसके मोरे बेंड हो गए, वो चलने फिरने से कासिर हो गया, बेड पे पड़ गया। वो अकेला कमाने वाला था। तो जब उसके घर में हम दुआ करने के लिए गए तो वो बेड पे लेटा था, उसकी बीवी उसके लिए कुछ चीज पका के लेके जा रही थी, बच्चे भी बैठे हुए थे। उसकी बीवी ने गवाही दी, उसने कहा जी पाल साहब मैं आपको गवाही देना चाहती हूँ, वो ये कि जब ये काम पर जाते थे ना, अक्सर इनकी दिहाड़ी नहीं लगती और हम अक्सर रूखी रोटी खाते थे, मिर्चें घोल के नमक डाल के उससे रोटी खा लेते थे। उसने कहा लेकिन जिस दिन से ये गिरे हैं, ये बीमार हुए हैं, ये काम पे नहीं जा रहे, उस दिन से हम बहुत ही अच्छी रोटी खा रहे हैं। आमीन। उसने कहा क्यों? क्योंकि जब ये गिरे लोग इनको उठा कर लेकर आए कि जी इनको चोट बहुत लग गई है, चल फिर नहीं सकते। उसने कहा हम उस दिन से शुक्रगुजारी कर रहे हैं, खुदावंद तेरी तारीफ हो, अगर तू चाहता तो ये ना भी गिरते, लेकिन ये होना था ताकि हमारा ईमान मजबूत हो। तो उसने कहा हम उस दिन से शुक्रगुजारी कर रहे हैं, खुदा पता नहीं कहां से हमें मुहैया कर रहे हैं। लेकिन अगर वो रोना पिटना डाल देती और अपने भाइयों को कोसने लगती कि मेरा बंदा डेग गया, कोई पता नहीं करना आया, मेरी बहन नहीं आई, मेरा फलाना फूफा बाहर से उसने फोन नहीं किया, उसने पैसे नहीं भेजे, तो उसने फिर भूखे ही मरना था। लेकिन उसने खुदावंद की तमजीद की। उसने कहा खुदावंद जब अच्छे वक्त में हम तेरी शुक्रगुजारी करते थे, अब मेरे शोहर को चोट लग गई है, हम अब भी तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। और खुदावंद ने एक जलाली काम किया। और खुदा इन तमाम मुश्किलात को हमारी लाइफ में इसलिए लाना चाहता है ताकि हम में किसी चीज की कमी ना रह जाए। जब हम कोई काम करते हैं ना, उसको हर तरफ से देखते हैं, इधर से भी देखते हैं, उधर से भी देखते हैं, कहता नहीं भी मेरी तरफ से तो ओके है, कोई कमी नहीं। कोई सेटिंग करें, कुछ सालगिरह का सेटअप लगाएं, कुछ शादी का सेटअप लगाएं, फिर वो बंदा जाके देखता है, कहता है यार ये फूल उठा के इधर कर दो, ये यहाँ अच्छे नहीं लग रहे। अपनी तरफ से जब ओके हो जाता है फिर उनको कहता ओके। इसी तरह से जब खुदा मुझे और आपको देखता, हर तरफ से देखता, कहता है इधरों भी कमी, इधरों भी कमी, सामने से भी कमी, पीछे से भी कमी, कमी ही कमी।
यसुम से ने कहा ये फियल हकीकत इसराइली है, इसमें मकर नहीं है। स्टैंडर्ड तो ये है कि अपने मुंह से उसने आगे तारीफें करनी शुरू कर दी, मैं बहुत अच्छा हूं जी, मैं बहुत अच्छा। वो तो बोला ही नहीं, उसके बारे में यीशु ने स्टेटमेंट दी, ये फियल हकीकत इसराइली है, इसमें मकर नहीं है। लेकिन आज खुदा हमारी तरफ से चुप है, हम बोल रहे हैं बस हम बहुत अच्छे हैं, हम बहुत अच्छे हैं, खुदा का शुक्र है जी, हमने तो आज तक झूठ ही नहीं बोला। जो बंदा ये कहता मुझे फौरन पता चल जाता सब नालों बड़ा झूठा है। हुई कई लोगों का तकिया कलाम होता है, मैं भाईजान कभी झूठ नहीं बोलता, खुदा का शुक्र है हमेशा सच ही बोला। वो बंदा सबसे ज्यादा झूठा होता है। सबने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है। लेकिन तरीकाकार क्या है? यीशु मसीह पर ईमान लाइए, अपनी जिंदगी उसको दीजिए और इन आजमाइशों को अपनी जिंदगी के अंदर खुशामदीद कहिए और खुदावंद से कहिए कि खुदावंद मुझे पता है ये आजमाइशें मेरी लाइफ में आएंगी, लेकिन मेरे ईमान को मजबूत कर, मैं कायम रहूं, मैं शादमान रहूं, इन मुश्किलात के अंदर मैं तेरी तमजीद करता रहूं, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता रहूं और मैं लोगों को बताता रहूं कि मेरा खुदा मेरे साथ है, उससे मुझे छोड़ नहीं दिया। हालेलुया, वो हमेशा तक मेरे साथ रहेगा, उसके असा और उसकी लाठी से मुझे तसल्ली है। ओ मुझे पता है कि वो मुझे जैसे एक चरवाहा अपनी भेड़ों को चराता है, वो मेरा चौपान है, वो मेरे लिए अपनी जान दे चुका है। उसने जब अपनी जान ही मेरे लिए दे दी तो वो दूसरी चीजों को मुझसे क्यों बाज रखेगा? अपनी आंखों को बंद कीजिए, आइए हम सब दुआ करना शुरू करें।